جی हिना साहिबा, मैं चाहूंगा कि अफगानिस्तान के ऊपर भी आप ये तालिबान का जरा मसला बना हुआ है, मैं चाहता हूँ क्विकली आप रिस्पॉन्ड कर दें, आखिरी चंद मिनट है हमारे पास. तो आप एज अ ह्यूमन राइट्स डिफेंडर, एज द पर्सन हु इज हेडिंग ह्यूमन राइट्स कमीशन ऑफ पाकिस्तान, और जाहिर बात है जो पाकिस्तान में उसमें रेफ्यूजीज के भी हकूक होते हैं, उनकी भी डिग्निटी होती है, ये जो सारी सिचुएशन बन रही है, आप हाउ वरीड आर यू एज अ सिविल सोसाइटी लीडर? एक तो नवाज शरीफ के हवाले से एक बात कह दूंगी, मैं तो चाहती हूँ कि ये केस जाए किसी यूके की अदालत में, और जब इनके कच्चे चट्टे खुलेंगे ना कि इन्होंने किया क्या है पैनामा के बाद से इस मुल्क में क्या होता रहा है, तो उसका असर उनके वीजे पे हो या ना हो, मगर कम से कम ये कच्चे चट्टे इनके सब खुलेंगे किसी अदालत में. दूसरी चीज ये आपने पूछी अफगानिस्तान के हवाले से, देखिए इस वक्त सूरत हाल इतनी टेंस है, जो हम सुन रहे हैं जो बलूचिस्तान के बॉर्डर पे हो रहा है चमन के हवाले से, वहां तक वो पहुंच गए हैं, तालिबान के कब्जे में है वो बॉर्डर, वो उसको क्लोज कर चुका है. यहाँ पे भी ये भी हमने सुना है कि वहां पर जो लेवल ऑफ सिक्योरिटी पाकिस्तान की तरफ है वो लेवल भी उन्होंने बहुत हाई कर दी है, और पहले तो FC थी, अब उससे भी हाई रेगुलर फोर्सेस वहां तयन कर दी गई हैं. ये बहुत सीरियस मामला है, और मुझे लगता है कि बहुत हद तक हमारे रियासती इदारे इस सीरियसनेस से मुतला हैं. और मगर ये सिर्फ मुश्किल इस वक्त ये है कि पास्ट कॉन्डक्ट की वजह से क्या ये दुनिया को अब कन्विंस कर पाएंगे कि नंबर एक ये कि ये उस पॉलिसी से पीछे हट गए, और नंबर दो ये क्या इनमें अब कैपेसिटी रही है to prevail to some extent, or to at a certain level to prevail upon these forces, और एक अपना किरदार पीस में और डायलॉग में ये अदा कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे, मुझे इस चीज की तशवीश है. रेफ्यूजीज की आपने बात की, देखिए जिस वक्त ये 1980 की दहाई में रेफ्यूजीज का रेला आया था और इश्यूज यहाँ उठ रहे थे, हमने तब भी कहा था कि खुदा का खौफ करें, रेफ्यूजीज के कुछ राइट्स होते हैं, आपके यहाँ तो कोई कानून ही नहीं है रेफ्यूजीज के हवाले से, और उनके ऊपर क्या एज अ नेशन स्टेट आप पाबंदी लगा सकते हैं रेफ्यूजीज पर अंडर द इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स एंड अंडर द इंटरनेशनल लॉ, उसका आपके पास कोई कानून होना चाहिए. इन्होंने ना रेफ्यूजी कन्वेंशन साइन की हुई है और ना इन्होंने कोई डोमेस्टिक लॉ बनाया हुआ है. पता नहीं UNHCR इतने सालों से, कई दहाइयों से इनके साथ डील कर रही है, और रेफ्यूजीज किस मॉडल के किस कानून के तहत कर रही है. वो इनसे एक MOU साइन करा लेते हैं, वो जो रेला आएगा रेफ्यूजीज का. देखिए यहाँ पर मुश्किल किसी भी हमसाया मुल्क में आ रही हो, लोग तंग आके भागते हैं वहां से, आप उनको रोकेंगे तो वो पामादी होगी एक उनके भी हकूक की, क्योंकि these are people who are genuinely at risk and have a right to cross the border and seek refuge. उनको यहाँ पर ऐसे हालात में रखना कि उनके हकूक भी दिए जा सकें, और जो आपकी लोकल पॉपुलेशन है उसकी साथ भी कोई ज्यादती ना हो पाए, और वो टेंशन्स जो आती हैं जिसके बड़े संगीन पॉलिटिकल कॉन्सिक्वेंसेस एक मुल्क में हो सकते हैं, वो भी ना हो. तो ये चीजें बहुत हमारे लिए एक कॉम्प्लेक्स इशू है. जी मैं एक जुमला कहना चाहता हूँ. आप बिल्कुल कहें, मैं आप ही की तरफ आ रहा हूँ. जी पाकिस्तान के अंदर इस वक्त जो है मेन स्ट्रीम मीडिया के अंदर एक ग्रोह है जो फूले नहीं समा रहे, लड्डू फूट रहे हैं उनके, कि जी तालिबान जो है वो इक़्तिदार पे कब्जा करने वाले हैं. लेकिन ये वही लोग हैं जो कहते हैं कि अफगान मुहाजिरीन नहीं आने चाहिए. अब जब अफगान तालिबान कब्जा करेंगे तो मजीद पनाहगुज़ीन आएंगे. अगर आप वाकई संजीदा हैं कि पनाहगुज़ीन ना आए तो फिर आप उनकी हिमायत ना करें. एक तरफ आप आग लगाते हैं, फिर कहते हैं कि गर्मी क्यों लग रही है. अगर आप आग लगाएंगे तो गर्मी होगी, तालिबान भेजेंगे तो पनाहगुज़ीन आएंगे. फिर आप ये ना कहें कि जब बहुत ज्यादा बारिश होती है तो बहुत ज्यादा पानी आता है. अगरचे कि हमने सोलंकी साहब बात तो करनी थी कि कल सिक्योरिटी काउंसिल ने
افغانستان کے اجلاس میں پاکستان کو مدعو نہیں کیا, اور کیا اشارہ دے رہے ہیں وہ پاکستان کو, بڑی سیریس بات ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ابھی ہم ایک جملہ تو کہہ سکتے ہیں نا, جو سلامتی کونسل کی جو 15 ارکان کی جو پروسیڈنگز ہوئی اس میں پاکستان کا نام نہیں لیا گیا, لیکن کچھ ملکوں نے پاکستان پر ذمہ داری ڈالنے کی پوری طرح سے ایک موقف پیش کیا. لیکن جو بنیادی نقطہ تھا اس کا وہ یہ تھا کہ افغان طالبان کی فوجی طریقے سے قابض ہونے کو ہم نہیں مانتے. یہاں تک کہ چین نے بھی یہی کہا کہ جی آپ اس طرح سے نہیں ہوگا, بلکہ انہوں نے پیشکش کی ہے کہ جی آپ آئیں, ہم آپ کا انٹرا افغان ڈائلاگ کراتے ہیں. لیکن یہ تو ڈائلاگ وہ تھا جو کہ پاکستان نے کرانا تھا, اس کا کیا ہوا؟ مطلب پے در پہ آپ کہتے ہیں ہم سب سے بڑے اسٹیک ہولڈر ہیں, ناراض ہیں کہ ہمیں کل کیوں نہیں بلایا, لیکن اب جو ہے وہ چین اس سلسلے میں پیش رفت لے رہا ہے کہ ہم انٹرا افغان ڈائلاگ کرائیں گے. بالکل بالکل سولنگی صاحب, میں نے اصل میں ہنا صاحبہ کی موجودگی کا فائدہ اٹھایا, کیونکہ یہ مہاجرین کا جو مسئلہ ہے اس پہ انہوں نے ایک بہت اہم بات کہی, اور میں بھی اس کے اوپر واضح مجھے بھی اتنی کلیئرٹی نہیں تھی, لیکن انہوں نے جو کہا کہ عالمی سٹینڈرڈز جو ہیں UNHCR جو بار بار یہ باور کروا رہا ہے, یہ بھی ایک بڑی اہم بات ہے جو کہ منظر نامہ بن رہا ہے افغانستان میں. دیکھیے, ہو سکتا ہے کہ میں غلط ہوں, لیکن لا محالہ انیویٹیبل چیز ہے یہ کہ اگر وہاں پہ مارا ماری سول وار بڑھتی ہے, کانفلکٹ بڑھتا ہے, تو ریفیوجیز آئیں گے. ریفیوجیز جب یہاں پہ پہنچیں گے, جتنا بھی آپ زینوفوبیا بنا دیں, ہوا دے دیں, ان کے بھی یہاں پہ ایک افینٹی ہے, کلچرل افینٹی ہے, لنگوسٹک افینٹی ہے, اور ویسے بھی ایک انسانیت کا ہمارا ایک فرض ہے کہ وہ لوگ جو کانفلکٹ سے آ رہے ہیں ان کو ایکسپٹ کرنا. تو یہ ایک مسئلہ اس وقت بنے گا, لیکن اس سے بھی بڑا مسئلہ یہ ہے کہ اقوام متحدہ کے اتنے اہم فورم کے اوپر, جیسے سولنگی صاحب کہہ رہے ہیں کہ وہاں پہ پاکستان پہ الزامات بھی لگائے جا رہے ہیں اور پاکستان کو مدعو بھی نہیں کیا گیا, یہ ایک اچھا سائن نہیں ہے. اس کے لیے ہمارے جو فورن پالیسی بنانے والے ہیں, سیکیورٹی پالیسی بنانے والے ہیں, اور مختلف سینٹرز میں یہ چیز بنی ہوئی ہے, ونس اگین یہ شو کرتی ہے کہ کوئی مضبوط کوارڈینیشن نہیں ہے. ان کو بھی اس کو دیکھنا پڑے گا کہ یہ کیا سگنل ہے انٹرنیشنل کمیونٹی کی طرف سے, اس کو صحیح طرح سے پڑھیں, نی جرک ریئیکشن نہ کریں. یہ نہ کہ جی ہمیں عزت نہیں مل رہی, فون نہیں کر رہا بائیڈن ہمیں, یا گیو اس ڈیو ریسپیکٹ. اس کے اوپر سوچیں کیوں ایسا ہو رہا ہے, سوچیں اور کیا ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے. پنجابی میں کہتے ہیں نا, تخت نہ مل دے منگے. بالکل عزت بھی جو ہے وہ مانگنے سے نہیں ملتی, آپ کو ارن کرنی پڑتی ہے, ایسا کام کرنا پڑتا ہے کہ دنیا آپ کی عزت کرے. بس جتنی آپ زیادہ چیخیں گے چلائیں گے کہ عزت نہیں مل رہی, اتنا ہم بے عزت ہوں گے. بس دیکھیے نا, یہی بات ہے. آخری میں کامنٹ کہوں گا ہنا صاحبہ, واٹ ایور یو وانٹ ٹو ایڈ, اور پھر ہم آپ سے بھی اور ناظرین سے بھی اجازت لیں گے. دیکھیے, یہ یونائٹڈ نیشنز کی جو سیکیورٹی کونسل کا جو کل اجلاس ہوا ہے نا, اس پہ انہوں نے بہت شور مچایا, کیونکہ کہ انڈیا چونکہ اس وقت اس کی چیئر رکھتا ہے, پریزیڈنٹ ہے سیکیورٹی کونسل کا, انہوں نے جان کے پاکستان کو انڈرمائن کرنے کی کوشش کی ہے. یہ رول ہے کہ سیکیورٹی کونسل کے جو 15 ممبرز ہیں وہی ہمیشہ اجلاس میں شرکت کرتے ہیں, اور اگر یہ سمجھے سیکیورٹی کونسل تھرو دا پریزیڈنٹ کہ کسی اور ملک کو بلا کر ان سے ایک کسی خاص مسئلے پر ان کا پوائنٹ آف ویو لینا ہے تو وہ لے لیتے ہیں, یا کسی سچویشن پہ بھی ہمیں بھی بلاتے رہی ہے سیکیورٹی کونسل ہیومن رائٹس کے حوالے سے. کہیں اگر ہماری جب میں ہیومن رائٹس کی اسپیشل ریپرزینٹیٹیو تھی, ہیومن رائٹس ڈیفینڈرز کی, تو وی ور ایبل ٹو ایڈریس ڈارفور پہ ایڈریس کیا اور سچویشنز پہ, تو وہ بلا لیتے ہیں. مجھے جو خدشہ ہے وہ یہ ہے کہ انڈیا نے ضرور کیا ہوگا, اس کی نیت ہوگی آپ کو انڈرمائن کرنے کی, لیکن اس کے ساتھ ساتھ مجھے خدشہ یہ ہے کہ شاید میسج وہ یہ دے رہے تھے کہ وی آر ناٹ اسٹل کنونسڈ کہ آپ کا موقف جو ہے, جو آپ بیانیہ دے رہے ہیں, ڈکلیئرڈ جو بات کر رہے ہیں, وہ ٹرانسپیرنسی پہ مبنی ہے. تو یہ میرا خیال ہے کہ ایک میرے لیے تھوڑا سا مختلف اور مشکل معاملہ ہے کہ اگر ابھی تک پاکستان پہ فیتھ ریسٹور نہیں ہوا, اور وہ یہ جانتے ہیں کہ پاکستان ایک سٹیک ہولڈر ہے اور اس کو اگنور کرنا آسان نہیں ہے, مطلب آسان تو ہے مگر غلط ہے. میں نہیں سمجھتی کہ پاکستان کو اگنور کرنا چاہیے, لیکن اگر وہ یہ پاکستان کو میسج دے رہے ہیں کہ بھائی صاحب یہ ہماری صورتحال ہے, ہم ملٹریلی گینڈ جو وکٹریز ہیں طالبان کی, اگر یہ ہوگا تو ہم اس کو ایکسیپٹ نہیں کریں گے.
तो फिर पाकिस्तान पे भी प्रेशर होगा कि पाकिस्तान की अगर नीयत है कि तालिबान की हुकूमत वहां आ जाए, अगर इस तरीके से आएगी तो पाकिस्तान नहीं रिकॉग्नाइज कर सकेगी उसको, और पाकिस्तान पे भी वही सैंक्शंस लगेंगी जो तालिबान पे लगेंगी अगर सूरत हाल वहां तक पहुंची। तो बिल्कुल हिना साहिबा, बड़ी आपने अहम ये नुक्ता उठाया। मैं इसमें एक इजाफा ये कर दूं, मेरे कॉलीग रिमाइंड करवा रहे हैं कि इस इजलास में चीन, अमेरिका, तुर्की और यूएई जो दोस्त हैं हमारे ऑस्टेंसिवली, तुर्की कहते हैं ना बड़ी पक्की दोस्ती है, यूएई ब्रदर है, उम्मा का दोनों सिपाही हैं, उन सब ने इग्नोर किया, उन सब ने इसकी जहमत नहीं की। तो इंडिया ने तो जो किया होगा सो किया होगा, वो तो इंडिया का तो एक मिशन होता है। ये no friends. जी, वी हैव नो फ्रेंड्स। कश्मीर के ऊपर भी यही मामला हो रहा है, और ये जो आइसोलेशन की तरफ जो हो रहा है मामला, इसके ऊपर एड्रेस करना चाहिए। मैं समझता हूँ कि ये एक अर्जेंट मसला है। रजा, आपने जो तुर्की की बात की, तो कल भी हमारी बात हुई थी, और मैं इस बात को दोहराऊंगा कि जो मेरे जो सोर्सेज हैं वो करें कि तुर्क भी नाराज हैं। खासतौर पर तुर्की ने जब कहा कि हम काबुल एयरपोर्ट को महफूज बनाएंगे और तालिबान ने उस पर रद्दमल दिया, तो इस वजह से तुर्क भी नाराज हैं। और अगर हम बहुत ज्यादा तालिबान की हिमायत करेंगे और तालिबान का तुर्कों के साथ फड्डा होता है, और तुर्की के इस पूरे रीजन में अपने अजाइम हैं, ये जो टर्किश स्पीकिंग रीजन है, जितने भी तान हैं मासवा ताजिकिस्तान के, वो वहां तो सारे तुर्की जबान बोलते हैं। तो अब क्या हम तुर्की को नाराज करेंगे, वाहिद मुल्क जिसने कश्मीर के मसले पर पाकिस्तान के साथ खड़े हुए, तो फिर हमारे दोस्त किधर हैं? क्या हम फ्रेंडलेस कंट्री बनने जा रहे हैं दुनिया में? मतलब चीनियों की जो नाराजगी है वो पता है जो जिन जिन इश्यूज पर है, जिस हद तक है, लेकिन क्योंकि हमारी एक 70 साल की एक दोस्ती है और स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप है, तो हमारी वो बहुत सारी चीजें नजरअंदाज करते हैं। लेकिन बात यह है कि जो फैसला साजी है उसमें आपको सोचना पड़ेगा कि आप दुनिया में मजीद तन्हा होते जा रहे हैं। यही बात नवाज शरीफ ने की थी, और आज इस वजह से लंदन में बैठे। बिल्कुल, लंदन में जेल के थ्रू लंदन बैठे हैं। मैं आखिर में आपको यही कहूंगा, आप दोनों को, कि वज़ीर आज़म साहब की तरफ पैगाम दे रहा हूं कि जितना वो यूएन को जानते हैं, यूएन भी नहीं जानता। इसलिए आप लोग अपनी जो है दानिशमरी जो है वो उसको समेटे। बहरहाल बहुत शुक्रिया हिना साहिबा, थैंक यू सोलंकी साहब, और नाजरीन ने बहुत से कमेंट्स छोड़े। इंशाल्लाह अब आपसे सोमवार को मुलाकात होगी रात 9 बजे। खुदा हाफिज। खुदा हाफिज, थैंक यू।